Assalamu alaikum viewers. This is Ihtisham Al Haq and you are watching my channel Hub of Competitive Exams. So welcome back to our channel. आज हम जिस टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं वो है सॉवरेनिटी। तो सॉवरेनिटी जो है इसके बारे में मुख्तलिफ सवालात है, सच एज़ कि पाकिस्तान में आखिरकार सॉवरन कौन है, वो लेजिस्लेचर है या एग्जीक्यूटिव है या जुडिशरी है या कोई और है। तो आपके जहन से ये सवालात निकल जाएगा। तो आते हैं वीडियो की तरफ विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम। पॉलिटिकल साइंस जो है वो रिवॉल्व्स अराउंड सॉवरेनिटी एंड लिबर्टी, यानी पॉलिटिकल साइंस जो है वो इन दो टॉपिक्स के इर्द गिर्द रिवॉल्व करता है। एक तरफ अगर हम देखें तो सॉवरेनिटी ऑफ स्टेट है और दूसरी तरफ जो है वो लिबर्टी ऑफ इंडिविजुअल है। तो ये एक तरह के कंट्रडिक्शंस है। तो आज हम जो है सॉवरेनिटी को कवर करेंगे और लिबर्टी जो है उसको हम दूसरे लेक्चर्स में कवर करेंगे। तो सॉवरेनिटी जो है इट इज़ द फोर्थ एलिमेंट ऑफ स्टेट, यानी स्टेट जो है वो 4 एलिमेंट से बना है। नंबर फर्स्ट जो है वो टेरिटरी है, दूसरी जो है पॉपुलेशंस है, तीसरा जो है वो गवर्नमेंट है और चौथा जो एलिमेंट है वो सॉवरेनिटी है। तो ये सॉवरेनिटी का जो एलिमेंट है ये स्टेट को डिस्टिंग्विश करता है फ्रॉम अदर ऑर्गेनाइजेशंस। अगर हम दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस का एग्जांपल ले लें सच एज यूरोपियन यूनियन, तो इसका अपना टेरिटरी भी है, यानी वो यूरोप की सरजमीन पर बना है। इस तरह इसकी अपनी पॉपुलेशंस भी है और पार्लियामेंट भी है। तो इस तरह यूरोपियन यूनियन जो है उसके 3 एलिमेंट्स तो पूरे हैं और चौथा जो सॉवरेनिटी है वो इसके हाँ नहीं है। तो इस तरह सॉवरेनिटी का जो एलिमेंट है वो स्टेट और दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस के दरमियान डिस्टिंक्शन करता है। इसके बाद आते हैं कि जो सॉवरेनिटी का लफ्ज़ है वो लैटिन वर्ड से डिराइव किया गया है और इसका वर्ड जो है वो है सुप्रेनस, यानी सॉवरेनिटी जो है वो सुप्रेनस के वर्ड से डिराइव किया गया है जिसका मतलब है सुप्रीम। तो अभी डिफिनेशन की तरफ आते हैं। जिन बॉडी जो है वो सॉवरेनिटी को इस तरह डिफाइन करता है कि इट इज़ द ओरिजिनल एब्सोल्यूट एंड अनलिमिटेड पावर ऑफ अ स्टेट, यानी जो एक स्टेट होती है उसकी ओरिजिनल एब्सोल्यूट एंड अनलिमिटेड पावर्स होती है और ऑल इंडिविजुअल्स एंड एसोसिएशंस विद इन स्टेट बाउंड्रीज, यानी स्टेट के बाउंड्रीज के अंदर जितने भी आवाम है और इसके जो एसोसिएशंस है उस पर सॉवरेनिटी जो होती है वो एप्लीकेबल होती है। तो एट्रीब्यूट्स और कैरेक्टरिस्टिक्स की तरफ आते हैं। नंबर फर्स्ट जो है वो एब्सोल्यूटनेस, यानी सॉवरेनिटी जो होगी वो एब्सोल्यूट होगी और वो एक्सटेंड करती है और ऑल अदर इंडिविजुअल्स एंड एसोसिएशंस, यानी जो मुल्क के अंदर जितने भी आवाम होते हैं और इसकी जो एसोसिएशंस होते हैं सॉवरेनिटी उस तक एक्सटेंड करती है और जो आवाम और जो एसोसिएशंस होते हैं वो स्टेट के सॉवरेनिटी से मुबर्रा नहीं होते हैं। और सॉवरेनिटी पर जो है नो लीगल लिमिटेशंस, यानी कोई लीगल इंटरनल और एक्सटर्नल लिमिटेशंस इस पर इम्पोज नहीं किए जाते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि सॉवरेनिटी जो होगी वो एब्सोल्यूट होगी। इसके बाद है इंडिविजिबिलिटी, यानी सॉवरेनिटी जो है उसको हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं। अगर हम एक एग्जांपल ले लें कि एक जंगल में 2 शेर नहीं रह सकते हैं, इस तरह एक स्टेट में 2 सॉवरन नहीं रह सकते हैं। तो चंद राइटर का मानना यह है कि सॉवरेनिटी जो है उसको डिवाइड किया जाता है फेडरेशन में। फेडरेशन इस तरह होता है कि एक तरफ सेंट्रल पावर होते हैं और दूसरा जो प्रोविंसेस इसमें होते हैं इसके पावर्स होते हैं। तो ये डिफरेंट लिस्ट्स ऑफ पावर्स होते हैं। चंद ममालिक में 2 लिस्ट्स ऑफ पावर होते हैं और चंद में 3 लिस्ट्स ऑफ पावर्स होते हैं। जो सेंट्रल लिस्ट होता है उस पर सेंटर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट वो लेजिस्लेशन कर सकता है और जो प्रोविंशियल लिस्ट्स होते हैं उस पर सिर्फ प्रोविंसेस जो है वो लेजिस्लेशन कर सकते हैं। और तीसरा जो है वो कंकरेंट लिस्ट है। तो कंकरेंट लिस्ट जो है उस पर बोथ सेंट्रल लेजिस्लेचर एंड प्रोविंशियल लेजिस्लेचर जो है वो इस पर लेजिस्लेशन कर सकते हैं, लेकिन अगर इसके दरमियान कोई क्लैश आ जाए तो सेंट्रल का जो लेजिस्लेशन है वो प्रिवेल करेगा। तो इस तरह फेडरेशन ये है कि इसमें पावर्स की डिस्ट्रीब्यूशंस होती है अंडर कॉन्स्टिट्यूशंस, कि एक तरफ सेंट्रल पावर होते हैं दूसरी तरफ प्रोविंशियल पावर्स होते हैं। तो ये राइटर्स जो है कि ये सॉवरेनिटी फेडरेशन में डिवाइड किया जाता है, आर्गुमेंट पेश करते हैं, इसके साथ हम एग्री नहीं करते हैं क्योंकि फेडरेशन में जो है वो पावर्स की डिस्ट्रीब्यूशंस होती है, यानी इसमें सॉवरेनिटी डिवाइड नहीं होती, सिर्फ इसमें पावर्स की डिस्ट्रीब्यूशन होती है।
اس کے بعد آتے ہیں یونیورسلٹی کی طرف، یعنی جو سورینٹی ہے وہ ایکسٹینڈ کرتی ہے ٹو آل انڈیویجولس اینڈ ایسوسیشنس، یعنی وہ سارے انڈیویجولس جو اس کنٹری میں موجود ہے اور جو ایسوسیشنس ہے اس پر سورینٹی اپلیکیبل ہوتی ہے۔ تو چند رائٹر کا ماننا یہ ہے کہ سورینٹی جو ہے وہ ڈپلومیٹس پر اپلائی نہیں ہوتی، جو ڈپلومیٹس ہوتے ہیں اس کو امیونٹی حاصل ہوتی ہے، اور وہ امیونٹی جو ہے وہ ایک طرح کا انٹرنیشنل لا ہے یا انٹرنیشنل ایگریمنٹ ہے۔ تو یہ اسٹیٹ جو ہے وہ ولنگلی وہ اس ڈپلومیٹ کو یہ امیونٹی دیتے ہیں، کیونکہ اسی ملک کا جو ڈپلومیٹ ہوتا ہے اس کو دوسرے ملک میں امیونٹی حاصل ہوگی، تو اس طرح دوسرے ملک کا جو ڈپلومیٹ ہوتا ہے اس کو اپنے ہی ملک میں آپ امیونٹی دیں گے۔ تو اس طرح یہ ولنگلی ہے اور سورینٹی کے خلاف یہ نہیں جا سکتا، کیونکہ وہ ولنگلی اسٹیٹ اس پر ایگری ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہے پرماننس، یعنی جو سورینٹی ہوگی یہ پرماننٹ ہوگی، اور جس وقت تک اسٹیٹ ایگزسٹ کرے گی اس وقت تک سورینٹی بھی ایگزسٹ کرے گی۔ تو سورینٹی لاسٹس ایز لانگ ایز اسٹیٹ ایگزسٹ۔ تو یہ جو کریکٹرسٹکس ہے یہ پرماننس کا وہ ڈسٹنگوش کرتا ہے بٹوین اسٹیٹ اینڈ گورنمنٹ، یعنی اسٹیٹ ہوتا ہے وہ پرماننٹ ہوتا ہے اور گورنمنٹ جو ہے وہ ود دا پیسج آف ٹائم چینج ہوتا ہے۔ تو اس طرح یہ پرماننس کا جو کریکٹرسٹکس ہے وہ ڈسٹنکشن کرتا ہے بٹوین اسٹیٹ اینڈ گورنمنٹ۔ اس کے بعد ہے ان ایلینیبلٹی۔ تو ان ایلینیبلٹی جو ہے وہ اس میں ہم سورینٹی کو کسی ساورن سے لے نہیں سکتے ہیں، اور اس طرح اس کی سورینٹی کو ہم ٹرانسفر نہیں کر سکتے ہیں۔ تو یہ اگر ہم ایک ایگزامپل لے لیں کہ ایک لائف آف انڈیویجول جو ہے وہ ہم ٹرانسفر نہیں کر سکتے ہیں، لائک ایک انسان سے ہم زندگی کو ٹرانسفر نہیں کر سکتے ہیں، اس طرح جو سورینٹی ہوتی ہے وہ بھی ٹرانسفر نہیں ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد ہے لیمیٹیشنز۔ لیمیٹیشنز میں چند رائٹرز ہے لائک ہاوز، آسٹن اینڈ بارڈن۔ اس کا ماننا یہ ہے کہ سورینٹی جو ہے وہ ایبسلوٹ ہے اور ان لمیٹڈ ہے، لیکن ہم اس کے ساتھ ایگری نہیں کرتے، کیونکہ سورینٹی پر چند لیمیٹیشنز ہے، اور وہ یہ ہے کہ نمبر فرسٹ مورل لیمیٹیشنز ہے۔ مورلی یہ ریسٹرکشنز ہے سورینٹی پر، سچ از لیگلی تو وہ ہر کچھ کر سکتا ہے، لائک اگر ہم ایگزامپل لے لیں کہ یو کے کا جو پارلیمنٹ ہے وہ ساورن ہے، تو وہ لیگلی یہ رولز بنا سکتے ہیں کہ مین اور وومن جو ہے وہ اس کو انٹرچینج کرے، یعنی وہ مین سے وومن بنا لے اور وومن سے مین بنا لے، یہ بائی لا وہ کر سکتے ہیں، لیکن وہ مورلی یہ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح مورلی ایک طرح کا ریسٹرکشنز ہے یو کے ساورن پر۔ اس کے بعد ہے نیچرل۔ تو یہ جو ہے وہ نیچرل کے خلاف کوئی لا نہیں بنا سکتا، سچ از اگر وہ یہ لا بنائے کہ جو سن ہے وہ اس ویسٹ سے رائز کیا جائے گا، تو یہ اپلیکیبل نہیں ہو سکتا، کیونکہ نیچر میں جو ہے وہ سن ایسٹ سے رائز کیا جاتا ہے، تو یہ نیچر کے خلاف ہے اور اس کی اپلیکیبلٹی نہیں ہو سکتی۔ تو ساورن جو ہے اس پر ایک نیچرل لیمیٹیشن بھی ہے کہ وہ نیچر کے خلاف رولز نہیں بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ہیومن، یعنی وہ ہیومن کے ایفیشینسی کو دیکھ کر رولز ریگولیشن بنائے گا۔ اگر ہیومن کے ایفیشینسی کے خلاف ہے تو اس کی اپلیکیبلٹی جو ہے وہ انتہائی مشکل ہوگی۔ تو اس طرح اگر وہ ایک لا بنا لے کہ مین اور فیمیل جو ہے وہ رات کے وقت ڈیوٹی کرے گی اور دن کے وقت وہ سوئے گی، تو اس طرح یہ رول جو ہے اس کی اپلیکیبلٹی انتہائی مشکل ہے، کیونکہ یہ ہیومن ایفیشینسی کے خلاف ہے۔ اس کے بعد ہے کانسٹیٹیوشنل، یعنی وہ خود ہی کانسٹیٹیوشن کو ایمینڈ نہیں کر سکتا ہے، اور اس طرح وہ جو فنڈامنٹل رائٹس کانسٹیٹیوشن نے دیے ہوتے ہیں عوام کو، وہ خود بخود اس کو سسپینڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے انٹرنیشنل لا، یعنی جو انٹرنیشنل ایگریمنٹس ہوتے ہیں، جو ٹریٹیز ہوتے ہیں یا انٹرنیشنل جو کنونشنز ہوتے ہیں، اسٹیٹ اس کے خلاف لا نہیں بنا سکتا، کیونکہ وہ ولنگلی اس کا پارٹ ہوتا ہے، تو وہ اس کے خلاف کوئی رولز ریگولیشن نہیں بنا سکتا۔ تو اس طرح جو انٹرنیشنل لا ہے وہ بھی ایک طرح کا ریسٹرکشنز ہے اسٹیٹ کے سورینٹی پر۔ تو ابھی آتے ہیں کہ پاکستان میں ساورن کون ہے۔ پاکستان میں جو ہے ساورن پارلیمنٹ ہے۔ تو پارلیمنٹ جو ہے اٹ کنسسٹ آف نیشنل اسمبلی
प्लस सेनेट प्लस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। तो इस तरह जो रूल्स रेगुलेशन बनाए जाते हैं वो पार्लियामेंट से गुजर के बनाए जाते हैं, और इस तरह जो पार्लियामेंट है पाकिस्तान में उसको हम सुप्रीम मानते हैं। तो थ्योरी में जो है पार्लियामेंट सुप्रीम है। तो इस तरह आप लोगों को ये लेक्चर जो है ये समझ आई होगी। फिर भी अगर आप लोगों के जहन में कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलाम।